के वक्त पढ़ने की दुआ। कब्रिस्तान की ज़ियारत की दुआ। चांद दिखने की दुआ। सही इस्तिग़फ़ार। माशाअल्लाह। देखिए हम लोग मकतब को सुबह शाम का जो अरबी होती है, जिसको हम अरबी बोलते हैं, मकतब होता है, इसका कितना बड़ा फायदा होता है। बच्चे आकर छोटी उम्र में कितनी सारी चीज़ें याद कर लेती हैं, सीख लेते हैं। और यहाँ हम लोगों को चाहिए कि हम अपने बच्चों को उठने बैठने की तमाम चीज़ें, जो भी दुआएं साबित अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ये तमाम दुआओं की पाबंदी करवाना चाहिए। के बारे में तो सवाल जवाब है, वो सवाल जवाब सुनाने के लिए मैं सुमैया बिन्त मंसूर को दावत देता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो चाचा जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किफ़ालत की, उनका नाम क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो चाचा जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किफ़ालत की, उनका नाम अबू तालिब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा के बाद सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसने दूध पिलाया? सैयदा ने जो अबू हातिम मौली थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा के इंतकाल के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र क्या थी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा के इंतकाल के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 8 साल थी। खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र निकाह के वक्त कितनी थी? खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र निकाह के वक्त 40 साल थी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी। मक्के में खराबियों को दूर करने के लिए मक्के के नौजवानों ने क्या रास्ता इख्तियार किया? मक्के के नौजवानों ने एक अंजुमन बनाई जिसका नाम हिल्फुल फुजूल रखा। खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह इत्मीनान दिलाया? खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह इत्मीनान दिलाया? खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा, अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकीक ज़ाहिर न होने देंगे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका और खैरात करते हैं, बेवाओं, यतीमों और गरीबों की मदद करते हैं, गरीबों की खातिरदारी करते हैं, लोगों का मौत बचाते हैं, मुसीबत जातों से हमदर्दी करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के सामने सबसे पहले कहाँ तकरीर की? सफा की पहाड़ी पर। सफा की। सफा की पहाड़ी पर। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखना पढ़ना जानते थे? नहीं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको सुनी है। कितने लोगों को मालूम है, हमारे घर के लोगों में कितने लोगों को मालूम है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या है? अल्लाह के रसूल के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम, वालिद का नाम, वालिदा का नाम, चचा का नाम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी कब बनाया गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी कौन है, ये तमाम चीज़ें हम लोगों को मालूम होना चाहिए। हमारी बदनसीबी देखें, हम लोगों को दुनिया के तमाम लोगों के मालूम है, तमाम लोगों के बारे में मालूम रहता, लेकिन खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में हम लोगों को मालूम नहीं रहता। ये हमारे लिए बड़ी अफसोस की बात है। अब इनके बाद हादिस सुनाने के लिए शुआइब बिन किफ़ायतुल्लाह आएंगे। हमें तहरीर या नज़म वगैरह दिया, जो भी पढ़ रहे हैं उनके लिए एक एक बच्चे को 50-50 रुपये इनाम दिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी कमाई में बरकत दे, उनकी सेहत दे, आफियत दे, तंदुरुस्ती दे। आमीन। हदीस नंबर 20। हदीस नंबर 20। हदीस नंबर 20 पर दो। आपस में सलाम आम करो। हदीस नंबर 18। जिसने तावीज़ लटकाई उनमें शिरक किया। हदीस नंबर 12। हदीस नंबर 12 जब मांगना हो तो अल्लाह से मांगो,
نمبر 9 حدیث نمبر 9 لا تسبوا اصحابی میرے صحابہ کو گالی نہ دو. حدیث نمبر 8 حدیث نمبر 8 تعالو تعالو دوسرے کو تو پالو نئی محبت پیدا ہوتی ہے. حدیث نمبر 30 حدیث نمبر 30 لا تغضب غصہ نہ کرو. ماشاء اللہ بارک اللہ فیک اللہم فی فضلک. اب ان کے بعد اور ایک چھوٹا سا لڑکا حدیث سنانے کے لیے آئیں گے عبد الرحمن بن خواجہ. اب ان کے بعد گھر میں داخل ہونے کا طریقہ کیا ہے, گھر میں کیسے داخل ہونا, اس کے بارے میں بتانے کے لیے سدرا رشد رحمۃ اللہ علیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزل الماء اقوام سامعین اور سامعات, آج کے اس پروگرام میں میری تقریر کرنے والے گھر میں داخل ہونے کے بعد نمبر 1 اسلام ہمیں روح کو دیتا ہے کہ کسی کے گھر میں اجازت چھوڑا نہ رکھ لو. نمبر 2 کسی کے گھر میں جانا ہو تو 3 مرتبہ دروازہ دستک دے اور سلام کرے. نمبر 3 اگر سے جان نہیں آیا ہو تو واپس چلے جائے. نمبر 4 جب بھی گھر میں داخل ہوئے بسم اللہ پڑھ کر اور سلام کر کر داخل ہوئے. نمبر 5 اور گھر سے باہر نکلنے وقت دعا پڑھے بسم اللہ توکل علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ. آخر اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمان کو گھر میں داخل ہونے کے آداب سیکھنے کی توفیق دے. آمین. جادو ٹونا اور اس کا علاج بول کے کتاب لکھی گئی ہے. وہ کتاب کے مصنف ایک بات بولتے ہیں, کسی آدمی پر جادو کرنا بولے تو اس کے ناخن ہونا, ہے تو سر کے بالا ہونا, ہے تو اس کے کپڑے ہونا, ہے تو اس کے چمڑا ہونا, یا نہیں تو اس کے جسم سے نکلا ہوا دھوپ یا خون ہونا, یہ چیزیں ہے تو جادو کر سکتے ہیں. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ اس میں سے کوئی سی چیز بھی نہیں ہے لیکن پھر بھی جادو ہو جاتا ہے. کیسا ہوتا ہے وہ تو انہوں بتاتے ہیں. ایک آدمی کسی جادو کا علاج کرنے والے کے پاس گیا, اس کے سر کے بال لے کے جادو کیا گیا. انہیں جا بولنے کے بعد انہیں کیا کرتا ہے, اپنے ساتھ میں رہنے والے موکل کو اور وہ جن کو جو جادو کے ذریعے سے آیا تھا دونوں کو بات کراتا ہے. بات کرا کے 3 رستے کہا ہے کہ وہاں پر اتارے کے طور پر اتارنے کے لیے کہا جاتا ہے. جیسے ہی اتارے کے پاس انہیں اتر پر رہتا, انہیں ویٹنگ میں رہتا, کون سا تو مسلمان آیا تو اس کے اوپر اٹیک کرنا ہوگی. تو جو بھی مسلمان گھر سے نکل کر سیدھا اس کے اوپر سے گزران کرے گا تو بہت ممکن ہے اس کے اوپر حملہ کر لے. اور جادو حالانکہ اس کے سر کے بال نہیں لیے, کپڑے نہیں لیے, چپل نہیں لیے, دھوپ وغیرہ بھی نہیں لیے, لیکن پھر بھی سیم جادو کا اثر ہوتا ہے. اس سے بچنا ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو طریقہ بتایا بسم اللہ توکلت علی اللہ کی لا حول ولا قوت الا باللہ. حضرت علی فرماتے ہیں کہ جو بھی یہ دعا پڑھ کے نکلتا ہے تو کوئی بھی جادو ٹونا یا جن جادو شیطان اس کا کوئی اثر باقی نہیں رہتا. تو لہٰذا میں تمام لوگوں سے درخواست کرتا ہوں اس دعا کو حقیر نہ سمجھے یا کم نہ سمجھے. بہت بہترین دعا ہے. یہ پڑھنے کی وجہ سے شیطان کے ہر حملے سے ہمیں بچ سکتے ہیں. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
وقت کے تعلق سے کتنی بڑی بہترین بات ہم لوگوں نے سنا کہ وقت کی کتنی بڑی فضیلت ہے اور ہم لوگ اس کا آج کیا حال کر رہے ہیں. ہم لوگ اگر کتنا وقت ضائع کرتے ہیں خواہ بات چیت میں, چغل خوری میں, کسی کا ہلا رونے میں. آج سبھی لوگ, خاص کر ہم لوگ کی عادت یہی بنی ہوئی ہے کہ ہم لوگ وقت آ کر ایسے ہی برباد کر دیتے ہیں. اگر ہم وقت کا صحیح استعمال کریں گے تو میری اور آپ کی زندگی, دنیاوی زندگی سدھرے گی اور آخرت کی زندگی میں انشاءاللہ سدھرے گی. اب ان کے بعد 2-4 تقریریں باقی رہ گئی ہیں. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اطمینان کے ساتھ بیٹھے رہیں. انشاءاللہ ہمارا پروگرام بہت جلد ختم ہونے والا ہے. اب ان کے بعد سدرا بنت عبد الصبور عمری حفظہ اللہ جہنم سے آزادی کے اسباب بیان کرنے کے لیے آئیں گے. اللہ ہم سب کو جہنم سے آزادی کے جتنے بھی اسباب ہوتے ہیں ان کو اختیار کرنے کے ہم سب کو توفیق عطا آمین یا رب. اب ان کے بعد سعید بن عبد الصبور عمری صلہ رحمی اس عنوان پر داخل کرنے کے لیے آئیں گے. ماشاءاللہ اللہم صل اللہ ہم سبھی لوگوں کو رشتہ داری نبھانے کی توفیق دے آمین یا رب العالمین. اب ان کے بعد دو تقاریر ہیں ہمارے پاس. ایک تقریر آج کے ہمارے معاشرے کے حساب سے آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا ہمارے اڑوس پڑوس میں, ہماری گلیوں میں, ہمارے محلوں میں ایسے بہت سارے لوگ ہم لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے جو خبروں کے پاس جاتے ہیں, درگاہوں کے پاس جاتے ہیں,
तावीज़ गड्ढे लगाते हैं, नींबू मिर्च लाकर घरों में रखते हैं, इनकी हकीकत क्या है, असल में क्या सही है या गलत है? तो एक लड़की अगर दरगाहों को जाना सही है इस हिसाब से तस्दीक करेगी, और दूसरी लड़की आकर ये गलत है इस्लाम के हिसाब से, कुरान और हदीस के हिसाब से ये बयान करेंगी। तो आप लोग अगर गौर से सुनेंगे तो माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज में आपको बात समझ में आएगी। तो मैं सबसे पहले सना बिन्त फारूक को दावत देता हूँ कि वो आए दरगाहों की हकीकत को बयान करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर फज़ूरूहा। मुअज़्ज़ज़ुल लबाइल इकराम, मोहतरम सामाईन और सामियात, आज के जलसे में मेरी तकरीर का उन्वान है दरगाहों की हकीकत। ये दुनिया फानी है, दुनिया की जिंदगी खत्म होने वाली जिंदगी है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कहा, कुल्लु मन अलैहा फ़ान, हर चीज़ फना होने वाली है। हमेशा की जिंदगी मरने के बाद शुरू होने वाली है, हमेशा की जिंदगी मरने के बाद शुरू होने वाली है। एक अक्लमंद इंसान वही है जो मरने के बाद की जिंदगी के लिए तैयारी करे, जैसा नमाज, रोजा, ज़कात, हज और तमाम नेक कामों के अलावा अल्लाह के नेक बंदों की खबरों यानी दरगाहों के पास जाना। मोहतरम हज़रात और मेरी दीदी माँ बहनों, अब मैं आपके सामने दरगाहों के पास जाने के बड़े फायदे को बताना चाहती हूँ। दरगाहों के पास जाना चाहिए क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम खबरों की ज़ियारत करो। अगर कोई आदमी दरगाहों के पास जाता है, वहाँ छाया चढ़ाता है, फूल चढ़ाता है, नारियल फोड़ता है, उत्पत्ति लगाता है और वहाँ मुर्गे और मुर्गियों को काट कर पकाकर खाता है, तो ये अल्लाह के नेक बंदे क़यामत के दिन काम आएंगे और इसके हक में सिफारिश करेंगे। हमारे गाँव के करीब मल्ले, लक्ष्मणपुर, आदमपुर, वेलगोट, गारेपुरम वगैरह इनमें भी दरगाह है। इस तरह हमारे घरों में लड़ाइयाँ होते हैं, दुकानों में बरकत नहीं आती है, तो साहिबों के पास दरगाहों के पास से ताबीज़ लाकर गलों में, हाथों में, पैरों में बांध दे, जिससे हमारी परेशानियाँ खत्म हो जाए। जैसा कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु की बीवी गले में ताबीज़ डाल रखा था। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हमें सीधे अंदाज में दीन को समझने की तौफीक दे। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी आप लोगों ने जो तकरीर सुनी दरगाहों को जाने का फ़ायदा, खासकर हमारे माशरे के लोगों का, ख़वातीन का खासकर जो ज़हन बना हुआ है इसके ताल्लुक़ से बयान करें। इसका मतलब ये नहीं कि इस्लाम भी यही चाहता है, इस्लाम भी यही हुक्म देता है। इस्लाम दरगाहों के ख़िलाफ़, ख़बरों के बाद जाकर जो भी आजकल होता है इसके ख़िलाफ़ कितना खिलाफ अल्लाह इस्लाम हुक्म देता है, इसको बयान करने के लिए उमैरा बिन्त अब्दुल रऊफ़ आएगी। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی تاجدار رکھا تھا، لیکن اصل حدیث یہ ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی جب تعویذ چٹکائی تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے دیکھا اور نکال کر پھینکا اور کہا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا گھرانہ شرک سے بے نیاز ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعویذ چٹکانے والوں کے بارے میں فرمایا من علق تمیمۃ فقد اشرک، یعنی جس نے تعویذ چٹکائی اس نے شرک کیا۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہمارے گھروں میں گلیوں میں بچے بڑے مرد اور عورت سب تعویذ پہنتے ہیں۔ محترم سامعین اور سنیان، اگر درگاہوں کے پاس جانا تعویذ چٹکانا صحیح ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں گئے اور صحابہ کرام کیوں نہیں گئے اور تعویذ کیوں نہیں پہنے؟ الغرض کہیں بھی درگاہوں کے پاس جانا تعویذ چٹکانا ایک کھلا شرک ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو درگاہوں کے پاس جانے اور تعویذ وغیرہ لٹکانے سے ہماری حفاظت کرنا۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ دو بچیاں آ کر آپ لوگوں کے سامنے مختلف باتیں پیش کی، ایک بچی آپ کو درگاہ جانا بولی اور دوسری بچی کیا ہے درگاہ کو ہرگز نہیں جانا بولی۔ اب آپ لوگوں کو کیا سمجھ میں آ گیا؟ جانا صحیح ہے بولتے نہیں؟ کئی بول تو جانا صحیح بولنے والی بچی بڑے زور شور سے جوش جذبے سے کر رہی تھی، اور جو نہیں جانا بول رہی تھی انہیں کیا ہے وہ دھیمے انداز میں کر رہی تھی۔ بہرحال اللہ تعالیٰ دونوں کو کیا ہے نیک اور صالحہ بنائے اور دین کی داعیہ بنائے۔ ایک مرتبہ کیا ہوا تھا، علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ان کے پاس ایک آدمی آ کر بولتا ہے ہمارے گاؤں میں گھوڑے والے بابا بہت فیمس ہے۔ کیا بولوں بولتا گھوڑے والے بابا فیمس ہے۔ وجہ کیا ہوتا جب بھی گھوڑا بیمار ہوتا وہ قبر کے اوپر لے آ کو دو چار ٹانگاں اس کے اوپر کھڑا کر دے تو تھوڑی ہی دیر میں گھوڑا کیا کرتا تھا جلابہ مارتا تھا اور بیماری کیا بھی رہتی گھوڑے کی چلی آتی تھی۔ تو علامہ ابن تیمیہ جیسے ہی یہ بات سنے تو انہوں بولے اللہ کی قسم وہ قبر میں عذاب ہو رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جنات اور انسانوں کو چھوڑ کر باقی سب لوگوں کو اللہ تعالیٰ قبر میں کیا ہوتا ہے سناتا ہے۔ حدیث میں آتی ہے بات اللہ تعالیٰ قبر میں عذابات جو ہوتے ہیں وہ جانوروں کو جتنے بھی چرند پرند ہیں سب کو سناتا ہے، لیکن انسانوں کو اور جناتوں کو نہیں سناتا۔ تو اللہ میں ابن تیمیہ یہی بولتے کہ وہ گھوڑا جیسے ہی قبر کے اوپر لا کے کھڑا کر دیا جاتا تو گھوڑے کو قبر میں ہوتے سو عذابات سننے کے ساتھ ہی جلاوا آ جاتے تھے، جس کی وجہ سے جیسے ہی کسی بھی انسان کو جلاوا آ جاتے تو اس کے بعد اس کی صحت برقرار رہتی ہے۔ تو وہ لحاظ سے ایک مرتبہ ایسے ہی ایک جھوری لگانے کو ہریا جھبا ہریا لنگی پہن کو ایک بابا جا رہے تھے، چھوٹا بچہ تھا محدود میں، اس سے ملاقات کر کے پوچھا کہ درگاہ سے جانا کو قرآن میں نہیں تو جی کہیں جاتے تمہیں؟ تو انہیں میرے سے الٹا سوال کرا قرآن میں کتنے بارے ہیں؟ تو میں بولا 30 بارے ہیں۔ ابھی 10 کیا کرے ان کو پوچھاؤ، بس سمجھ میں آ رہی؟ تو بات سیدھا نہیں نکلتی تو انہیں کیا کرتے ہو تو 10 پارے میں باقاعدہ درگاہ جانے کے بارے میں ہے مسلمان چھپاتا نہیں 10 پارے کو بولتے۔ تو ایسے ایڑی ٹیڑھی کے لوگ آتے تھے، اس وقت ہم لوگوں سے زیادہ لگنے کے بجائے توحید پرستی کی طرف لے کے آنا یہی امپورٹنٹ چیز ہے۔ آخری میں ایک بات پیش کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں ایک بات بولتا ہے آیت نمبر 64 میں سورہ زمر، قل اے نبی آپ کہہ دیجیے تأمرونی کیا تم لوگ مجھے اس بات کا حکم دیتے ہو اعبدو قل افغیر اللہ تأمرونی کیا اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کا مجھے حکم دیتے ہو ایھا الجاہلون اے جاہل لوگوں۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ صاف طریقے سے بتاتا ہے انسان اگر توحید کے بارے میں نہیں جانتا تو انہیں بڑا جاہل ہے، چاہے انہیں ڈاکٹر رہتے چاہے انہیں انجینئر رہتے کلیکٹر رہتے کچھ بھی پڑھ کے رہتے، اس کو توحید کے بارے میں اس کو پیدا کرے سو خالق کے بارے میں معلوم نہیں بولے تو انہیں سب سے بڑا جاہل ہے۔ سورہ زمر کی آیت نمبر 64 میں بولتا ہے اللہ جو بھی بولتا ہے اس کے اوپر ہمارا ایمان نہیں۔ جاہل کون بولو؟ جاہل کون؟ یڑما کون؟ سمجھ میں نہیں بات ہے، تیلگو میں بولا نہیں ہوں اردو میں بولا ہوں۔ جاہل کون؟ جو اللہ کو نہیں پہچانتا۔ اللہ کو نہیں پہچاننے والا کون؟ سب سے بڑا یڑما آدمی۔ اللہ کو پہچاننے والا کون ہے؟ جانکاری رکھنے والا۔ اب بولو سمجھے نہیں توحید کو جاننے والا کون؟ ایک جنہ کو انعام نہیں بتا تھا جواب دیا دیتی جواب دو۔ توحید کو جاننے والے کون؟ علم والے۔
क्या बोलना? इल्म वाले। तौहीद को ले जाने वाले जाहिला। क्या? ठीक है, वो डॉक्टर भी रहते हैं, इंजीनियर भी रहते हैं, कलेक्टर भी रहते हैं, कौन भी रहते हैं। अल्लाह ताला हमारे को एक कॉन्फिडेंस देता है यार, किसके सामने भी हाथा बल्ले फोड़ने की जरूरत नहीं। तुम्हें आलिम है, वो डॉक्टर या वो इंजीनियर, वो कलेक्टर, वो डीएसपी, वो एसपी, ये सब के सब जाहिला है। कहीं को पैदा करे सो खालक के बारे में जानते नहीं हो। बात समझ में आ गई? ठीक। अब आखिरी तकरीर है बरीरा बिन अब्दुल रहमान, इसके बाद सिर्फ तराना है, उसके बाद इंशाल्लाह प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। सदारती सदा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद। आज के इस प्रोग्राम में मेरी तकरीर का उन्वान है जिंदगी एक सफर है। मुअज़्ज़िज़ सामईन, जिंदगी एक सफर है और इंसान आत्म बका की तरफ रवा दवा है। हर सांस उम्र को फरोख्त के बाद अपने घर की वापसी की फिक्र करता है। हमारी असल मंजिल और हमारा घर जन्नत है। हमें अल्लाह ताला ने एक जिम्मेदारी सौंप कर एक महदूद वक्त के लिए इस सफर पर रवाना किया है। अक्लमंद का तकाजा तो ये है कि वो अपने घर की वापसी की फिक्र करे। कभी आपने सोचा कि आखिर हम दुनिया में क्यों आए हैं? हमारे तकालिफ़ीन का मकसद क्या है? कभी सोचा कि दुनिया में क्यों आए हैं? क्या अल्लाह ताला ने हमें इसलिए पैदा किया कि हंसी मजाक, खेल कूद और दौलत दुनिया समेटने को और खोटियां बंगले बनाए? हरगिज़ नहीं। अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला ने इन कामों के लिए नहीं बल्कि इस अजीम मकसद के लिए पैदा किया है, जिसे अल्लाह ताला ने खुद बयान फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मैंने जिन और इंसानों को सिर्फ मेरी इबादत के लिए पैदा किया है। जब हम अपने तकालिफ़ीन का मकसद जान चुके तो आए अब जरा अपने दिल को टटोल लें और मन से पूछें कि आपने इस मकसद को कहाँ तक पूरा किया? क्या मेहनत की, क्या कोशिश की और लोग क्या कर रहे हैं और किधर जा रहे हैं? क्या हम सब वो रोज मुशाहिदा नहीं करते कि जैसे दोस्त वाजिब आला व औलाद और अजीजों को छीन कर ले जाती है। जब मुकर्रर वक्त आता है तो मौत ना बच्चों की कम उम्र, ना वालिदैन का बुढ़ापा और ना बीवी की जवानी और ना ही किसी घर की वीरानी। क्या हम नहीं जानते कि मौत किसी को फरार नहीं है? ना सालिहीन और ना अंबिया अलैहिस्सलाम को। अल्लाह ताला ने आला इमरान में यूं इरशाद फरमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। जरा गौर फरमाइए, हम लम्हा लम्हा मौत की जानिब बढ़ रहे हैं। दिन व रात की गर्दिश दिमाग की तरह चाट रही है। जो लम्हा गुजर जाता है वो वापस नहीं आता। अगर आपको यकीन नहीं होता तो बताइए, आपका लड़कपन किधर गया? आपकी जवानी किधर गई? और जिंदगी कितनी तेजी से बीत गई, कुछ बताओ भी। चलो यूं महसूस होता है कि बचपन और लड़कपन अभी कल की बात है। खालिक कायनात ने सच फरमाया, कज़ालिका रब्बिहुल्लाहु अला क़ुलूबिहिल लज़ीना ला यअलमून। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा बकरी के पास से गुजरे और इसका कान पकड़े और फरमाया कि इस एक दरहम के बदले इसको कौन खरीदना पसंद करते हैं? तो सहाबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज करने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल, हम तो इसे मुफ्त में भी नहीं लेना चाहते। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर पूछे तो सहाबा रसूल अर्ज करने लगे, अल्लाह की कसम, अगर ये जिंदा भी होता तो ऐबदार न था। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका कान छोड़े और फरमाया, दुनिया की हैसियत इससे भी ज्यादा हकीर है। और फरमाया, दुनिया और आखिरत के मुकाबले में ऐसी है जैसा कि उंगली के साथ लगे हुए पानी के खतरों की। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हमें हर लम्हा बकाया करे और हमें जन्नतुल फिरदौस में आला दर्जा नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह उसके बाद बच्चों का आखिरी एक तराना है, उसके बाद इंशाअल्लाह उलमा इकराम की कुछ बयान होंगे इंशाअल्लाह।
تو ترانہ پیش کرنے کے لیے آخری سمیرہ اور عائشہ ہیں. جلدی ختم کر لو بیٹا, مختصر کرو, زیادہ لمبا کرو نہ, مختصر میں کرو. جان